अबू नहीं। गुलाम अपने बाप के कातलों से दोस्ती नहीं कर सकता, एहसान के तराजू में अपने कबीले की लाशें नहीं तोल सकता। पाकिस्तान टेलीविजन पर बड़े बड़े नाम जलवागर हुए हैं जिन्होंने तारीख रकम की, लेकिन मोहसिन गिलानी एक ऐसा नाम है जिसे पाकिस्तान ड्रामा इंडस्ट्री का माई बाप कहा जाए तो गलत ना होगा। उनके अजीम शान करियर को बयान करने के लिए लफ्ज फीके पड़ जाते हैं। कौन सा ऐसा ड्रामा है जिसमें मोहसिन गिलानी नजर न आए हो? चाहे किसी गाँव का चौधरी हो, चाहे चुनरी का कुबड़ा नूरा हो, सस्सी का सुल्तान हो, या ड्रामा सीरियल दस्त का सरदार हमजा सालारी, या फिर नंगे पाँव का वडेरा हो, हर किरदार ने अनमिट निशान छोड़े। उनकी नेचुरल अदाकारी की गवाही लाखों देखने वाले देते हैं और उनकी आवाज में वो तासीर है जो किसी को रुला भी सकती है, डरा भी सकती है और हंसा भी सकती है। बेसरो सामान लाहौर आकर फाके काटने वाले गिलानी खानदान के चश्मो चिराग मोहसिन गिलानी ने जिस तरह इंडस्ट्री पर कब्जा जमाया है वो एक दरखशिंदा मिसाल है। 4 दहाइयों कबल शुरू होने वाला ये सफर आज भी उतनी ही अबोताब से जारी उसारी है, मगर लंबी जद्दोजहद के बाद बेमिसाल कामयाबी और जिंदगी की तमाम खुशियां देखने वाले मोहसिन गिलानी को ऐसा सदमा भी लगा जिसे सुनाते हुए हर बार उनकी आंखें नम हो जाती हैं। जब उन्होंने अपनी बेटी को पहली दफा गोद में उठाया था वो उनकी जिंदगी का सबसे बड़ा लम्हा था, लेकिन जब उसी जवां साला बेटी का जनाजा अपने कंधों पर उठाना पड़ा तो मोहसिन गिलानी जीते जी मर गए थे। मोहसिन गिलानी जनवरी 1957 को सूफियों के शहर मुल्तान में पैदा हुए। उनका ताल्लुक गिलानी खानदान से है। साबिक वजीर आजम यूसुफ रजा गिलानी उनकी बरादरी हैं। गिलानी साहब के खानदान का शोबिस से कोई लेना देना नहीं था, लेकिन उन्हें बचपन से ही फन अदाकारी का जुनून था और इस जुनून ने रिवायती तौर पर घर वालों की मुखालफत मोल ले ली। मोहसिन गिलानी अपना शौक पूरा करने के लिए सब कुछ छोड़ छाड़ कर बेसरो सामान बेआसरा लाहौर आ गए। यहाँ पर कोई उनका जानने वाला नहीं था, न ही उनके पास खाने को पैसे थे और न ही सोने को छत। मोहसिन गिलानी साहब फाके काटने पर मजबूर हुए। कभी दाता साहब की नगरी से लंगर खा लेते और कभी यूं ही भूखे सो जाते और दिल को तसल्लियां देते कि अगर अच्छा वक्त उनकी जिंदगी में है तो जरूर आएगा। गिलानी साहब लाहौर में थिएटर से वाबस्ता हो गए, जहां पर अजीम अदाकार अफजाल अहमद उनके लिए मसीहा साबित हुए। अफजाल अहमद ने गिलानी साहब को काम दिया और वो 5 साल तक तमासील थिएटर लाहौर में काम करते रहे। यहाँ पर उन्होंने जन्म जन्म की मैली चादर समेत कई लाजवाब ड्रामे परफॉर्म किए। जन्म जन्म की मैली चादर एशिया का वो वाहिद ड्रामा था जो एक ही जगह मुसलसल 3 साल तक चलता रहा। स्टेज ड्रामों में मोहसिन की फन अदाकारी को देखते हुए उन्हें टीवी ड्रामों में भी काम मिलना शुरू हो गया और जिस ड्रामा से उन्हें पहली पहचान मिली वो लाजवाब ड्रामा दस्त था। गुलाम होश में आ जाए तो मैं कश्तियों की ये दौड़ दोबारा कराने पर जोर दूंगा। आपको ये जानकर भी हैरानी होगी कि दस्त ड्रामा खुद गिलानी साहब ने लिखा था। जी हाँ, वो एक बहुत बड़े राइटर भी हैं जो कई एक लाजवाब ड्रामे लिख चुके हैं जिन्हें पूरी दुनिया में पसंद किया गया और यही वो ड्रामे हैं जिन्होंने पीटीवी को उरूज तक ले जाने में अपना कलीदी किरदार अदा किया। ड्रामा सीरियल दस्त एक बड़ा यादगार ड्रामा था जिससे गिलानी साहब की कई यादें वाबस्ता हैं। बलोच कल्चर पर बनाए गए इस ड्रामा में उन्होंने सालारी सरदार का किरदार निभाया जो कि अतीका ओडो के वालिद होते हैं। इस ड्रामा में अजीम तरीन अदाकारा सबिया खानम भी थी और दिलचस्प तौर पर जब सबिहा मरहूम ने नौजवान मोहसिन गिलानी को देखा तो प्रोड्यूसर को कहा कि ये लड़का इतना बड़ा रोल कर पाएगा। उन्होंने जवाब दिया कि ये दिखने में नौजवान है लेकिन बहुत ही खतरनाक एक्टर है, जब बोलता है तो सबको पीछे छोड़ देता है। और फिर वही हुआ। मोहसिन गिलानी का सबिहा खानम से पहला सीन था और जब वो अपने किरदार में बोले तो सबिहा खानम ने शूटिंग के बाद उन्हें अपने पास बुलाया और प्यार किया और कहा कि मोहसिन तुम्हारा रास्ता कोई नहीं रोक सकता। और वही हुआ। मोहसिन साहब ने इस फतह की दौड़ में किसी को करीब भी पटकने नहीं दिया। ड्रामा सीरियल दस्त के बाद मोहसिन गिलानी ने पीछे मुड़कर नहीं देखा और एक से बढ़कर एक ड्रामा दिया। वो पाकिस्तान ड्रामा इंडस्ट्री के लिए लाज़िमो मलज़ूम बन गए। ऊपर से वो एक बहुत बड़े मुसन्नफ भी थे। उनके करियर के कमोबेश तमाम बड़े ड्रामे उन्होंने खुद लिखे, जिनमें चुनरी, शरबती, सस्सी, बेटी, दूसरा आसमान, सामन और जो तू चाहे सरे फरिश्त हैं। इनमें से हर एक ड्रामा में वो मुख्तलिफ किरदार में नजर आए। लाजवाब ड्रामा सस्सी में उन्होंने सुल्तान का किरदार निभाया जो अकबर खान यानी अयूब खोसो का मुलाजिम होता है। ये ड्रामा चोलिस्तान कल्चर पर बनाया गया था जिसमें नुमान इजाज ने लीड रोल किया था। ये सराइकी कल्चर पर बनाया गया एक मास्टरपीस ड्रामा है और आज भी इसे देखकर सुनहरी दौर की यादें आंखों के आगे गर्दिश कर जाती हैं। जिन लोगों ने इसे बचपन में देखा था उन्हें सुनहरी बचपन याद आ जाता है जब गाँव में महज एक ही टीवी हुआ करता था और सब इकट्ठे होकर एक साथ टीवी के आगे जमकर बैठते थे। पूरा हफ्ता इस ड्रामा का बेसब्री से इंतजार किया जाता और अगर कभी इस ड्रामा के दौरान लाइट चली जाती तो वापडा वालों को खूब दुआएं दी जाती। खान सही ने मेरे को एक इम्तिहान में डाल दिया।
ایک پاسے خان سائیں دا حکم ہے، دوسرے پاسے میرے یار ساجو کی یاری۔ دوسری جانب ڈرامہ سیریل چنری پنجاب میں ونی کے کلچر پر بنایا گیا ایسا شاہکار ہے جو دوبارہ تخلیق نہیں کیا جا سکا۔ اس ڈرامہ میں گیلانی صاحب کا کردار سب سے پیچیدہ تھا۔ دیکھنے والوں کو بخوبی یاد ہوگا کہ اس ڈرامہ میں انہوں نے نورے کا منفی ترین کردار نبھایا تھا جو دیکھنے والوں کے لیے نفرت کی علامت بن جاتا ہے۔ نورا ایک بدصورت، کبڑا اور خبیث ترین انسان ہوتا ہے جس کے ساتھ ایک چھوٹی بچی ونی کر دی جاتی ہے، لیکن اسی دوران گاؤں کے چودھری کا بیٹا عاطف اسے نورے سے بچانے کے لیے نکاح کر لیتا ہے، مگر نورا اپنی سالونی کو لینے سے پیچھے نہیں ہٹتا۔ اس میں نورے کا اپنے ساتھی کے ساتھ ڈائلاگ بھی بڑا مقبول ہوا تھا کہ اللہ وسایا آیا آیا۔ ہر وقت نورے کے ساتھ گاؤں کے بچے ہوتے تھے جو اس کی باتوں سے خوب محظوظ ہوتے۔ ویسے تو محسن گیلانی نے ایک سے بڑھ کر ایک کردار نبھایا ہے، لیکن نورے کو ان کے کریئر کا سب سے بڑا رول کہوں تو آپ سب بھی میرے ساتھ اتفاق کریں گے۔ بخشو میرا، اور چھوٹے خان سائیں نے میری گھر والی سیلونی کو کسی غیر مرد کے پاس رکھا ہوا ہے۔ اگر ڈرامہ سیریل بیٹی کی بات کریں تو یہ ڈرامہ سائرہ خان اور ان کے بابا جانی یعنی محسن گیلانی کے گرد گھومتا ہے، جو دولت مند ہوتا ہے، خوش و خرم زندگی گزار رہا ہوتا ہے، مگر 2 شادیاں کر کے اپنی زندگی کو عذاب بنا لیتا ہے۔ عوام کی جانب سے اس ڈرامہ کو بھی بہت پذیرائی حاصل ہوئی۔ اس کے علاوہ ڈرامہ سیریل شربتی بھی سنہرے حروف میں لکھے جانے کے قابل ہے، لیکن بدقسمتی سے یوٹیوب پر اس کا کوئی ڈیٹا موجود نہیں ہے۔ شربتی شربتی شربتی۔ جبکہ ڈرامہ سیریل ننگے پاؤں میں بھی انہوں نے وڈیرے کا بڑا ہی شاندار کردار نبھایا۔ اس وڈیرے کو بازار حسن کی ایک لڑکی پسند آ جاتی ہے۔ وڈیرا بڑا ہی انا پسند ہوتا ہے اور اس کے ساتھ تعلقات قائم کرنا چاہتا ہے، لیکن بازار حسن کی رقاصہ بھی انا میں کم نہیں ہوتی۔ وہ مطالبہ کرتی ہے کہ اگر مجھے اپنانا ہے تو ڈولی لے کر آؤ، اور اختتام میں بازار حسن سے واقعتاً ڈولی نکلتی ہے، جو کہ منفرد منظر ہوتا ہے کیونکہ اس علاقہ سے کبھی ڈولی نہیں نکلی۔ میں نے اپنی اکھی نہ لٹھا ہے دونوں کو، جاول کو منع بھی کیا ہے میں نے، یہی ملاقات کو خواب سمجھ کے بھول جا۔ محسن گیلانی کی ذاتی زندگی کی بات کریں تو انہوں نے ایک ہی شادی کی، اللہ نے انہیں اولاد کی نعمت سے بھی نوازا، بلکہ وہ دادا اور نانا بھی بن چکے ہیں، لیکن اسی کے ساتھ انہیں ایک بہت بڑے غم کے ساتھ بھی دوچار ہونا پڑا جس کو بیان کرنے کے لیے الفاظ نہیں ملتے۔ محسن گیلانی کی زندگی میں سب سے خوشی اور سکون کا لمحہ وہ تھا جب انہوں نے اپنی بیٹی کو پہلی مرتبہ گود میں اٹھایا تھا۔ انہیں ایسا لگا کہ پوری کائنات سمٹ کر ان کی گود میں آ گئی ہو۔ یہ لڑکی بڑے ناز نخروں سے بڑی ہوئی، اسے اعلیٰ تعلیم دلوائی گئی، ہر بیٹی کی طرح اس کا بھی اپنے باپ سے بہت پیار تھا اور گیلانی صاحب بھی جان چھڑکتے تھے۔ پھر اسی بیٹی کی محسن گیلانی کے بھائی کے بیٹے یعنی بھتیجے سے شادی ہوئی اور گیلانی صاحب کہتے ہیں کہ جب رخصتی کے وقت اسے اپنے کندھوں سے جدا کیا تو ایسا لگا کہ پاؤں تلے سے زمین نکل گئی ہو۔ اس بیٹی کو سسرال میں بڑی خوشیاں ملی کیونکہ وہ بھی اس کا اپنا ہی گھر تھا، اور پھر ایک بہت بڑی خوشی نے اس کے دروازے پر دستک دی، مگر یہ خوشی ایک بہت بڑے غم میں بدل گئی۔ محسن گیلانی کی بیٹی ماں بننے والی تھی، اس نے اپنے باپ اور ماں سے خصوصی طور پر ہسپتال آنے کا کہا کیونکہ وہ چاہتی تھی کہ سب سے پہلے اس کی بیٹی کو اس کے نانا یعنی محسن گیلانی اپنی گود میں اٹھائیں۔ محسن صاحب اپنی بیگم کے ساتھ اسلام آباد چلے گئے۔ ڈیلیوری ہوئی، ڈاکٹرز نے اچھی خبر دی کہ آپ نانا بن گئے ہیں اور بیٹی پیدا ہوئی ہے۔ سب بہت خوش تھے، گھر میں رشتہ داروں میں مٹھائیاں بانٹنے کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ اسی دوران جب محسن گیلانی اپنی بیٹی کو دیکھنے اندر گئے تو ڈاکٹرز اضطراب کا شکار تھے، ان کی بیٹی کی حالت ٹھیک نہیں تھی اور محسن گیلانی کے بقول ان کی بیٹی نے ان سے کہا کہ بابا مجھے بچا لیں، میرے پیروں سے جان نکل چکی ہے۔ اپنی بیٹی کے یہ الفاظ سن کر محسن گیلانی کی کیا حالت ہوگی میں آپ کو بتا نہیں سکتا۔ ان کی بیٹی کو ایمرجنسی میں داخل کیا گیا لیکن وہ جان بر نہ ہو سکی۔ ادھر گھر میں مٹھائیاں بانٹی جا رہی تھی، لیکن ادھر اس ننھی کلی کی ماں اپنے بابا کی لاڈلی دنیا فانی سے رخصت ہو چکی تھی۔ محسن گیلانی کو کمرے میں بلا کر ڈاکٹرز نے ان کی بیٹی کی موت کی خبر دی اور محسن گیلانی پر لرزہ طاری ہو گیا۔ ان کی آنکھوں میں نہ ختم ہونے والے آنسو تھے۔ وہ کیسے اپنی بیٹی کا مرا ہوا منہ دیکھتے، کیسے اس کی ماں کو بتاتے کہ ان کی جان کا ٹکڑا، ان کی زندگی کا سہارا اب اس دنیا میں نہیں رہا، لیکن اللہ کی مرضی کے آگے کیا کیا جا سکتا ہے، وہی دکھ اور پھر صبر بھی دینے والا ہے، اور محسن گیلانی کو بھی اللہ نے صبر دیا ہے۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ محسن گیلانی کی بیٹی کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا کریں۔ 4 دہائیوں قبل شروع ہونے والا محسن گیلانی کا سفر آج بھی جاری و ساری ہے اور ہماری دعا ہے کہ یہ سفر یوں ہی جاری رہے۔ پاکستان کی ڈرامہ انڈسٹری کی تاریخ محسن گیلانی کے بغیر ادھوری رہے گی۔
गी। नाज़रीन, उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी ये मालूमाती वीडियो पसंद आई होगी। मजीद अच्छी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप आसानी देख सके, और इस वीडियो से मुतालिक भी कमेंट में अपनी राय से जरूर आगाह कीजिएगा।